नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शाबान की 15वीं शब बारात कहलाती है, यानी वो रात जिसमें मखलूक को गुनाहों से बरी कर दिया जाता है। ये रात इंतहाई ईमान अफरोज़ और रहमत वाली रात है। इसकी अहमियत मुसल्लिमा है। इस रात में रब्बुल आलमीन की बेपाया शफ़क़त और रहमत और तशक्कुर का इजहार और अपनी नियाज़मंदी का आजिज़ाना एतराफ़ करने का मौका मैसर आता है। इस रात में ऐसे कीमती और नायाब लम्हात रखे गए हैं जो सिर्फ़ खुशनसीबों को ही हासिल होते हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको उन खुशनसीबों में शामिल फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। इस रात को लैलतुल बरात और लैलतुल रहमत भी कहते हैं। हदीस में है कि अल्लाह ताला इस रात में अपने बंदों पर रहमत और खैर के दरवाज़े खोल देता है। अल्लाह के हुजूर सजदरेज होने से सुकून क़ल्ब की अबदी दौलत हासिल होती है। शब बारात में इबादात का सवाब आम औक़ात की बनिस्बत ज़्यादा है और अल्लाह ताला की तरफ से नवाजिशात की दौलत भी ज़्यादा है। इस रात में गुनाहों से तौबा करने वालों के लिए बख्शिश की यकीनी बशारत है, क्योंकि ये रात अल्लाह ताला की तरफ से बख्शने की रात है। सिवाय मुशरिकों, कातिलों, माँ बाप के नाफरमानों, शराबियों, जुआरियों, जादूगरों, कीना परवरों, जानियों, सूदखोरों और ज़ख़ीरा अंदेज़ों के दूसरे गुनाह तो बेशक माफ़ हो जाएंगे, सिवाय इन गुनाहों के। सूरज गुरूब होने के वक्त तक अल्लाह जल्ला जलालहू नीचे आसमान पर तजल्ली फरमाते हैं और तुलुए फजर तक ऐलान होता है कि है कोई रिस्क मांगने वाला, इस्तग़फ़ार करने वाला और मुसीबत में मुब्तला, कि उसकी इल्तिजा पर उसकी दुआएं कबूल की जाएं। बेशक खुशनसीब हैं वो अल्लाह के बंदे जो इस रात की को सवाली बनकर अल्लाह के सामने हाजिर होते हैं और अल्लाह की रहमत और बरकत हासिल करते हैं। इस रात सबके आमाल नामे अल्लाह ताला के आगे पेश होते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माह शाबान में लोगों के आमाल अल्लाह के हुजूर पेश किए जाते हैं। मैं चाहता हूँ कि मेरे आमाल जब पेश किए जाएं तो मैं रोज़े की हालत में हूँ। सुभान अल्लाह, ये इरशाद उस हस्ती का है जिनके लिए दो जहान के तख्लीक की गई। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि शब बारात को जो दुआ अल्लाह से मांगी जाए वो कबूल होती है। आप ख़ुद भी इस रात को खुले आसमान के नीचे निगाह उठाकर बहुत देर तक दुआओं में मशगूल रहा करते थे। हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, शब बारात को आमाल का हिसाब होता है। क्या ही अच्छा हो कि जब आमाल का हिसाब बारगाह खुदावंदी में पेश हो रहा हो तो मैं सर बसजूद हूँ और बर वक्त नदामत और इबादत काम आ जाए। ये शब दुआओं और बरकतों के लिहाज से बहुत अहमियत की हामिल है। इस शब में की जाने वाली दुआएं अल्लाह ताला के हुजूर ज़रूर कबूल होती हैं, जबकि बंदा जायज़ मुराद तलब करे। इस रात कब्रिस्तान जाकर मुर्दों के लिए इसाले सवाब और मग़फ़िरत की दुआ की जाए। लेकिन याद रहे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सारी हयात मुबारका में सिर्फ़ एक मरतबा शब बारात में जन्नतुल बकी जाना साबित है। इसलिए अगर कोई शख्स ज़िंदगी में एक मरतबा भी इत्तिबाए सुन्नत की नीयत से चला जाए तो अज्र व सवाब का बाइस है। लेकिन फूल पत्तियाँ, चादर चढ़ावे और चिरागा का एहतमाम करना और हर साल जाने को लाजिम व मलजूम समझना, इसको शब बारात के अरकान में दाखिल करना ठीक नहीं है। जो चीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिस दर्जे में साबित है उसको उसी दर्जे में रखना इत्तिबा और दीन कहलाता है। लेकिन उसी के अंदर कोई ना कोई इजाफ़ा और कमी बेशी करना दीन में इजाफ़े का सबब बन जाता है। इस रात में नवाफिल, तिलावत, ज़िक्र व अस्कार का एहतमाम करना, ये तमाम चीज़ें इंतहाई ज़रूरी हैं, क्योंकि ये बरकतों, फ़जीलतों और रहमतों की रात है। इस बारे में ये वाज़ेह है कि नफिल एक ऐसी इबादत है
جس میں تنہائی مطلوب ہے۔ یہ خلوت کی عبادت ہے، اس کے ذریعے انسان اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے، لہٰذا نوافل وغیرہ تنہائی میں اپنے گھر میں ادا کر کے اس موقع کو غنیمت جانیں۔ نوافل کی جماعت اور مخصوص طریقہ اپنانا درست نہیں ہے۔ یہ فضیلت والی راتیں شور و غل اور اجتماع منعقد کرنے کی راتیں نہیں ہیں، بلکہ گوشہ نشینی کی تنہائی میں بیٹھ کر اللہ سے تعلق استوار کرنے کے قیمتی لمحات ہیں۔ ان کو ضائع ہونے سے بچانا ہم سب کا فرض ہے۔ دن میں روزہ رکھنا بھی مستحب ہے۔ ایک تو اس بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اور دوسرا یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر ماہ ایام بیض یعنی 13، 14 اور 15 کے روزوں کا اہتمام فرماتے تھے، لہٰذا اس نیت سے روزہ رکھا جائے تو موجب اجر و ثواب ہے۔ روزے کے ہی سلسلے میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے ایک روایت منقول ہے کہ اس رات عبادت کیا کرو اور دن میں روزہ رکھا کرو۔ اس رات سورج غروب ہوتے ہی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور اعلان ہوتا ہے، کون ہے جو گناہوں کی بخشش کروائے، کون ہے جو رزق میں وسعت طلب کرے، کون مصیبت زدہ ہے جو مصیبت سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی اس وقت رحمتوں کی بارش عروج پر ہوتی ہے، لہٰذا ہمیں ان ساعتوں سے، ان گھڑیوں سے پورا فائدہ اٹھانا چاہیے، نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے، قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے، دیگر اذکار کا اہتمام کرنا چاہیے، درود شریف پڑھنا چاہیے۔ یہ بات درست ہے کہ اس رات میں عبادت کا کوئی خاص طریقہ مقرر نہیں کہ فلاں طریقے سے عبادت کی جائے، جیسے بعض لوگوں نے اپنی طرف سے ایک طریقہ تحریر فرما دیا ہے کہ جی اس طریقے سے عبادت کریں، فلاں رکعت میں یہ نماز، یہ سورت پڑھیں، فلاں رکعت میں یہ سورت پڑھیں۔ یہ سب باتیں کہیں پر بھی ثابت نہیں ہوتی، یہ بالکل بے بنیاد بات ہے، بلکہ نفلی عبادت جس قدر ہو سکے وہ اس رات میں انجام دی جائے۔ نفلی عبادت کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، تسبیحات کا اہتمام کریں، یہ ساری عبادتیں اس رات میں کی جا سکتی ہیں، لیکن کوئی خاص طریقہ سنت سے ثابت نہیں ہے۔ اور اس رات کو تہوار کے طور پہ منانا قطعاً درست نہیں ہے۔ مسجد اور قبرستان میں اجتماع کا اہتمام کرنا یہ بھی کسی صورت صحیح نہیں ہے۔ بعض روایات میں 15ویں شعبان کی شب کی بعض فضیلت کا ذکر ہے، جس سے رات میں نماز پڑھنا اور دن میں روزہ رکھنا مستحب درجے میں ثابت ہوتا ہے، لیکن یہ عبادت انفرادی طور پر ادا کی جانا شرعاً مطلوب ہے، اس کے لیے اجتماع کا اہتمام کرنا بالکل درست نہیں۔ لہٰذا امت مسلمہ کو چاہیے کہ اس مبارک رات میں بیجا فضولیات و دیگر بدعات و رسومات سے اجتناب کریں، نفلی نماز، روزہ، ذکر و تلاوت، توبہ و استغفار اور دعائے مناجات میں وقت گزاریں، کیونکہ بس یہی اعمال و افعال اور معمولات صحابہ، تبع تابعین و اسلاف سے ثابت ہیں۔ چنانچہ حضرت مفتی شفیع عثمانی صاحب نے اپنے رسالہ شب برات میں تحریر فرمایا ہے کہ حضرات، صحابہ و تبع تابعین سے اس رات میں جاگنا اور اعمال مسنونہ پر عمل کرنا قابل اعتماد روایات سے ثابت ہے۔ اور اسی رسالے میں ایک اور جگہ آپ نے فرمایا کہ بعض تابعین سے اس موقع پر نماز اور ذکر و فکر کی صورت میں شب بیداری کا ثبوت بھی ملتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا نہایت فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو یہ سعادتیں بخشی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس رات کی فضیلتیں، برکتیں لوٹنے کا موقع عطا فرمائے، ہماری ان ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو اپنے بارگاہ رسالت میں قبول و منظور فرمائے، ہماری دعاؤں کو اپنے بارگاہ رسالت میں قبول و منظور فرمائے، اور تمام امت مسلمہ کے اوپر اپنا خاص فضل و کرم، رحم و کرم نازل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مہینے کی اس رات کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بھلائی کا معاملہ عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔